देखो कशमाइला, तुम्हें कितनी बार कहा है घर के काम काज किया करो। कशफ अपनी माजूर बीवी से कह रहा था। 25 साल की उम्र में शादी के 2 साल बाद ही कशफ अपनी दोनों टांगों से माजूर होकर मजदूरी की ज़िंदगी गुजार रही। एक हादसे में दोनों टांगों से महरूम हो गई थी। तब के बाद से व्हीलचेयर पर पड़ी रहती थी। मेरे शोहर मेरा बहुत ख्याल रखते थे। वो सारा दिन ड्यूटी पर होते तो घर में तन्हाई मुझे काटने को दौड़ती थी। वो मुझे रोज़ाना इस हालत में काम करता देखते तो यही कहते कि तुम एक नौकरानी रख लो जो घर के काम करने में तुम्हारी मदद करे। मगर मेरे बांझ होते हुए भी मुझे तंगी महसूस नहीं हुई थी। उस दिन काशिफ के काम पर जाने के बाद मैं घर के सहन में बैठी थी। आज गर्मी का घुटन ज़्यादा दिन था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने व्हील चेयर ठेठते हुए जाकर दरवाज़ा खोला तो सामने एक जवान साल औरत खड़ी थी। उसका चेहरा तरोताज़ा था। धूप में भी वो किसी खुले हुए गुलाब की मानिंद लग रही थी। खूबसूरत घने बाल उसकी दिलकशी में इजाफा कर रहे थे। मैंने उसे देखा तो देखती ही रह गई। उसके सर पर चूड़ियों की टोकरी रखी हुई थी। बाजी, तुम चूड़ियाँ लोगी? उसने मुझसे पूछा तो मैंने उसे कहा, मुझ लंगड़ी को चूड़ियाँ पहनाकर क्या करोगी? पैसे चाहिए तो ले जाओ। मैंने उसे अपने पास से 50 रुपये का नोट देते हुए कहा तो वो मेरे पाँव में बैठ गई। ना बाजी, ऐसा ना कहो, मैं तुम्हें खूबसूरत चूड़ियाँ पहनाती हूँ, तुम पर बहुत अच्छी लगेंगी। देखो तुम्हारे हाथ कितने गोरे हैं। ये कहकर उसने मेरी कलाइयों में चूड़ियाँ डाल दी। सच तो ये था कि मैं ऐसा नहीं चाहती थी, मगर चूड़ियाँ पहनने के बाद मुझे अपनी खाली खाली सी कलाइयाँ में बहुत अच्छी लगने लगी थी। ये चूड़ियों वाली लड़की मुझे सच में दिल को भा गई थी। उसकी बातें दिल को मोह लेने वाली थी। ना सिर्फ चेहरा खूबसूरत था बल्कि बातें भी दिलकश और खूबसूरती से भरी हुई थी। मेरा उसके साथ दिल संग गया था। वो हर रोज़ ही मेरे दरवाजे पर आ जाती, मुझे चूड़ियाँ पहना कर चली जाती। मैं जितने पैसे भी उसे देती वो चुप करके रख लेती। उसके इस हुस्न इखलाक ने मुझे इतना मुतासिर कर दिया कि मैं उसके रोज़ाना आने का बेचैनी से इंतज़ार करती। एक दिन वो ना आई तो कुछ परेशानी सी थी। एक दिन वो आई तो कुछ परेशान सी थी। मैंने वजह पूछी तो बोली कि अक्सर औरतें मुझे पैसे नहीं देती, गुजर बसर मुश्किल से होता है। अब तो लोगों के घरों के फेरे लगा लगा कर थक चुकी हूँ। दिल चाहता है ये काम छोड़ दूँ, मगर क्या करूँ, मेरे पास इसके अलावा और कोई भी नहीं है। उसने इस कदर बेचारगी से कहा कि मैंने उसे पेशकश कर दी कि अगर वो चाहे तो मेरे घर में मुलाजमा के तौर पर काम कर ले। माकूल तनख्वाह के साथ रिहाइश भी मेरी तरफ से होगी। मेरी इस बात पर वो फूले न समा रही थी। कहने लगी, खुदा आपको हमेशा खुश रखे, आपने तो मेरी सारी मुश्किलात आसान कर दी हैं। मैंने उसे कहा, ठीक है, तुम अगले दिन मेरे घर आ जाओ। मैं भी मजदूरी के साथ इतने ज़्यादा काम अब नहीं कर सकती। मुझे हर वक्त किसी की ज़रूरत रहती है। घर का निज़ाम दरहम बरहम हो गया है। काश्यप भी पिछले 1 हफ्ते से बीमार थे और घर पर मुझे इस तरह का काम करता देखते तो परेशान से हो जाते। वो मेरी मजबूरी तो पहले दिन से समझती थी, इसलिए कल से ही काम पर आने लगी। उसके आने से मुझको बहुत सुकून मिला। सारे घर का काम करती, बर्तन मांजती और सफाई सुथराई भी खूब करती थी। वो मुझे किसी काम को हाथ ना लगाने देती। मेरी इतनी इज्जत करती कि कभी कभी मुझे शर्मिंदगी सी होने लगती, मगर उसके रवैये और इज्जत देने के अंदाज में फ़र्क ना आता। मगर कुछ दिनों से मैं नोट कर रही थी कि सायरा की हरकतें अजीब व गरीब होती जा रही थी। अगरचा वो वक्त पर सारे काम कर लेती, लेकिन जैसे ही मेरे शोहर घर आते तो वो या तो कमरे से निकल जाती या कहीं इधर उधर हो जाती। मुझे ये रवैया उसका अजीब सा लगता था। जबकि मेरे शोहर कमरे में आते, मुझसे बातें करते, लेकिन उनकी नज़रें बाहर दरवाजे पर लगी रहती। मैं उनके इस रवैये को महसूस करके चुप थी, मगर दिल में अजीबो गरीब वसवसे आ रहे थे। अगले दिन भी इसी परेशानी में बैठी थी कि मेरी अम्मी का फ़ोन आ गया। कहने लगी, बेटी तुम काफ़ी दिन हो गए हैं मेरे घर नहीं आई, एक आध चक्कर लगा जाओ, सब तुम्हें याद कर रहे हैं। अम्मी के बुलाने की देर थी कि मैं मेके चली गई। अम्मी ने काम काज पूछा तो मैंने बता दिया कि किस तरह चूड़ियों वाली मिली थी, उसे घर में काम काज के लिए रख लिया है। अम्मी ने सर पीट लिया, अरे पगली, तू क्या बावली हो गई है? एक तो तेरी हालत ऐसी है, ऊपर से घर में जवान नौकरानी रख ली, क्यों अपना घर बर्बाद करने पर तुली है? अम्मी की तनबीह करने पर मैं भी मुतमिन थी। अम्मा, मुझे अपने शोहर पर पूरा यकीन है, वो ऐसा नहीं कर सकते। उन्होंने भी मेरे साथ बुरा सलूक नहीं किया। मेरी जगह किसी और को कैसे दे सकते हैं? मेरे लिए उनके दिल में एतमाद है, भला का एतमाद है। शायद यही एतमाद औरत को बर्बाद कर देता है। मैंने माँ की बात पर ध्यान नहीं दिया। उन्होंने मुझे लाख बार समझाने की कोशिश की कि नौकरानियाँ अक्सर मालकन बनने में देर नहीं लगाती, बेहतर है कि मोहतात रहो, पर मैंने ये बात हवा में उड़ा दी। लेकिन घर आकर मुझे एहसास हुआ कि सायरा की हरकत वाकई मशकूक होती जा रही थी। मुझे उस पर नज़र रखनी चाहिए। अब मुझे अम्मा की बातों का एहसास होने लगा था।
میں دن رات سائرہ پر نظر رکھنے لگی۔ سائرہ کو بھی شاید احساس ہو گیا تھا کہ اب وہ میری تبھی وہ مجھ سے بات بھی کم کرتی اور زیادہ تر وقت یہاں تو کچن میں گزارتی، اور اگر کچن میں جاتی تو وہ باتھ روم میں چلی جاتی۔ یہ رویہ مجھے اذیت دیتا تھا نا۔ نہ جانے وہ مجھ سے کیوں اور کیا چھپا رہی تھی۔ میرے شوہر ایک ہفتے کے لیے گھر سے گئے ہوئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد میرا دل بہت اداس تھا، لیکن صبح ہوتے ہی سائرہ گھر آ گئی، یوں پھر سے رونق ہو گئی۔ سائرہ مجھ سے باتیں کرتی، میرا دل بہلاتی۔ اس کی ماں بھی اب ہمارے گھر آ کر رہنے لگی تھی۔ دونوں ماں بیٹی میرا دل بہلائے رکھتی، شوہر کی کمی بھی محسوس نہ ہوتی۔ ایک ہفتے کے بعد جب وہ ٹرپ سے واپس آئے تو اپنے ساتھ کافی قیمتی سامان بھی لائے تھے، جن میں میرے لیے کپڑے، جوتے اور جیولری تھی۔ میں یہ سب دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اگلے 2 دن وہ کام پر نہ گئے۔ تیسرے دن جب کام پر گئے تو مجھے کہہ کے گئے آج میں کام سے جلدی آ جاؤں گا، اس لیے میں نے سوچا میں ان کے لیے آج خود کچھ اپنے ہاتھوں سے پکاؤں گی۔ یہی سوچ کر میں سائرہ کو تلاش کرنے لگی، مگر سائرہ مجھے کچن میں نہ ملی۔ آج بھی سائرہ باتھ روم میں تھی۔ تب ہی میں چپکے سے اپنی ویل چیئر کو گھسیٹتی ہوئی باتھ روم کی طرف لے گئی۔ باتھ روم کا دروازہ کھلا تھا اور سائرہ اندر کھڑی تھی۔ جو ہی میری نظر سائرہ پر پڑی، اس کا حلیہ دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ سائرہ، میں نے اسے غصے سے پکارا، یہ کیا ہے؟ میں نے اس چیز کی طرف اشارہ کر کے کہا تو وہ اپنی انگلیاں چٹکنے لگی۔ شاید اسے امید نہیں تھی کہ میں ایسے موقع پر پکڑ لوں گی۔ اس نے شرمندگی سے اپنا سر ڈھانپا اور باہر آ گئی۔ شاید وہ جاننے لگی تھی کہ میں نے اسے روک لیا اور روتے ہوئے کہا، یا تو آج مجھے تم سچ سچ بتاؤ یا پھر اس گھر سے ہمیشہ کے لیے چلی جاؤ۔ میں تنگ آ گئی ہوں اس آنکھ مچولی سے، میں نے روتے ہوئے کہا۔ وہ میرے قدموں میں بیٹھ گئی۔ خدا کے لیے باجی مجھ پر غصہ نہ کرے، میں آپ کے آنسو نہیں دیکھ سکتی، میں آپ کی قدر کرتی ہوں، آپ میری محسنہ ہیں۔ مت کہو یہ باتیں، مجھے تمہارا یہ منافقانہ لہجہ اس وقت زہر لگ رہا ہے۔ میں نے غصے سے اور بے بسی سے کہا۔ میں ویل چیئر سے اٹھ بھی نہیں سکتی تھی۔ انسان کبھی کبھی کتنا بے بس ہو جاتا ہے کہ اپنے آپ کو خدائی مخلوق سمجھنے والا یہ انسان خود اپنے ہی چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے دوسروں کا محتاج ہو جاتا ہے۔ سائرہ نے میری گود میں سر رکھا اور اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ نہ جانے کیوں وہ مجھے بری نہیں لگ رہی تھی، اس کے لمس میں بھی ایک اپنائیت کا احساس تھا۔ میں نے اپنا غصہ ضبط کر لیا۔ تب اس نے اپنی کہانی کا آغاز کیا۔ باجی، میں جانتی ہوں آپ مجھ پر کیا شک کرتی ہیں، آپ کا شک بھی بجا ہے۔ باجی، میرے بارے میں بھی ایسا کہتے ہیں۔ اس نے دکھی لہجے میں کہا تو میں چونک گئی۔ کیا مطلب تمہیں کیا سمجھتے ہیں اور تمہاری حقیقت کیا ہے؟ میرے لہجے میں ابھی تک وہ کرواہٹ موجود تھی۔ تب اس نے اپنی کہانی مجھے سنائی۔ میں مظفر گڑھ کی رہنے والی ہوں، آپ کو تو پتہ ہے کہ وہاں کے حالات کیسے ہیں، لوگ رسم و رواج کے کس قدر پابند ہیں۔ میں نے جس گھر میں آنکھ کھولی وہاں مجھ سے پہلے میرے 3 بھائی پیدا ہو چکے تھے۔ بھائیوں کے گھیرے کی وجہ سے مجھے تحفظ بھی بہت ملتا، لیکن میں ڈرتی بھی بہت تھی۔ میری سہیلیاں اکثر مجھے کہتی کہ اگر تو نے کبھی کوئی عشق معشوقی کا چکر چلایا تو اپنے پاؤں پر چل نہیں سکے گی، تیرے بھائی تیری جان لے لیں گے۔ وہ یہ باتیں تو مذاق میں کہتی، مگر میں کیا جانتی تھی کہ میری زندگی میں یہ سب سچ ہوتا۔ دیکھوں گی میں، ان دنوں کی بات ہے جب ہمارے گاؤں میں ایک نیا